नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाजिर है। नाज़रीन, इस मुल्क में दो किस्म के सहाफ़ी हैं, एक हैं लिफाफे और एक हैं हकीकी। नाज़रीन, कुछ सहाफ़ी ऐसे हैं जिनको सब कुछ नजर आते हुए भी वो झूठ का साथ देते हैं और जाली हुकूमत का साथ देते हैं। उनमें से एक जाना पहचाना नाम है इमरान शफकत। नाज़रीन, ये प्रोग्राम, ये वीडियो आपने देखनी है। अतर काज़मी और इमरान शफकत में जो बहस हुई, जो लड़ाई हुई, आखिर वजह क्या बनी, कौन हक पर था और कौन झूठ पर था। वीडियो मुलाजा कीजिए, फिर इस पर तफसील से बात करते हैं। लेकिन 9 मई तो हुआ है ना, वो सारी कौम के सामने हुआ है, सारी कौम के सामने हुआ, गलत हुआ है। जो लोग उसमें मुलविस हैं उनको सजाएं दें। लेकिन इसी मुल्क में आर्मी चीफ का त्यारा भी अगवा हुआ था। अच्छा, ये यहाँ पे रुके, मैं बताता हूं। अगर किस लिए रुक जाए यार, आपने प्रोग्राम पीटीवी पे आप करते हैं ना, मुझे बुला लीजिएगा, मैं उधर आके आपके जवाब दे दूंगा। यहाँ पे मैं सामने कह रहा हूं, मुझे नौकरी ले दें, मैं रिजाइन कर देता हूं पीटीवी से, मैं लानत भेजता हूं। आप करें जी, आप साफी, आपका काम है, पीटीवी में करें। नहीं, इमरान बहुत अच्छी करे ना, जो मैं शुरू करता हूं बीच में आ जाते हैं बार बार। मसला ये है कि जब बात करें, अगर मियां साहब इनका ख्याल है कि ये पीटीवी न्यूज है, जो इनकी मर्जी है, जो इनको बताया गया है, ये सुबह से शाम तक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और बताएंगे कि ये गद्दार है, वो गद्दार है। इस पीटीवी पे आप कर लेना, ये पीटीवी नहीं है, यहाँ पे तमाम ख्याल सुने जाते हैं, आप सबर कर लेना। पीटीवी नहीं है, ये न्यूज है, यहाँ पे हर ख्याल चलते हैं, सुने जाते हैं, तो आप सबर कर लें। क्यों नहीं आपको सबर हो रहा? मेरे जो ये जो पीपल्स पार्टी की और नून लीग की हुकूमत है, इनका तरीकाकार वैसा ही है जैसे किसी मार्शल की हुकूमत के अंदर हो। एक लाश भी बहुत ज्यादा है, एक लाश भी बहुत ज्यादा है, एक लाश भी ज्यादा है। ये क्या बात हुई कि 100 नहीं थी तो 50 थी? डील की खबरें, मतलब मुझे नहीं पता कि कौन सी डील ऑफर हुई है या डील नहीं ऑफर हुई। लेकिन सलमान अकरम राजा साहब भी कहते हैं, दीगर दोस्त भी उनके कहते रहते हैं, लेकिन यहाँ पे एक तारीख है ना, तसलसल है। मरियम बीबी का ट्विटर चुप हो जाता है, मियां साहब बाहर के मुल्क चले जाते हैं, तो सब कुछ यही होता है ना। अब यहाँ पे 9 मई का जिक्र होता है। इशू ये है कि देखें, यहाँ पे पहले एक मजहब कार्ड होता था। मियां साहब तो बोलते ही नहीं थे जब जिद्दा गए थे, आपको याद होगा। ये आसमान बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। यहाँ पे गद्दारी कार्ड, मजहब कार्ड, अब नई सियासत सहाफत में एक नया कार्ड आ गया, 9 मई का कार्ड। कोई जरा सी आर्ग्यूमेंट लूज कर वो फौरन 9 मई आ जाता है और बताया जाता है कि 9 मई। अच्छा, अब मसला ये है कि इमरान खान साहब, मुझे बात तो मुकम्मल करने से ना, आप अपनी बात जरूर कीजिएगा, मुझे बात तो जा रही थी। तो जो 9 मई लगाई जा रही थी, लेकिन 9 मई तो हुआ है ना, वो सारी कौम के सामने हुआ है, सारी कौम के सामने हुआ, गलत हुआ है। जो लोग उसमें मुलविस हैं उनको सजाएं दें। लेकिन इसी मुल्क में आर्मी चीफ का त्यारा भी अगवा हुआ था। अच्छा, ये यहाँ पे रुक जाए, मैं बताता हूं। अगर किस लिए रुक जाए यार, आपने प्रोग्राम पीटीवी पे आप करते हैं ना, मुझे बुला लीजिएगा, मैं उधर आके आपके जवाब दे दूंगा। यहाँ पे मैं तो मसला ये है, सजा दी थी ना, तो भाई मैं पीटीवी दे दूंगा, पर मैं इधर आसमा साहिबा का। एक तो मैं बड़ा दूर बैठा हूँ आपसे, मेरे पास जो है ना, कर लेना, ये पीटीवी नहीं है, यहाँ पे तमाम ख्याल सुने जाते हैं, आप सबर कर लेना। पीटीवी नहीं है, ये न्यूज है, यहाँ पे हर ख्याल चलते हैं, सुने जाते हैं, तो आप जरा सबर कर लें। क्यों नहीं आपको सबर हो रहा? मेरे जो बात अर्ज कर रहा हूँ, नहीं अहमद भाई, एक मिनट, मैं जरा बात अपनी खत्म कर रहा हूं। मैं शुरू करता हूँ, बीच में आ जाते हैं बार बार। मसला ये है कि जब आप अगर मियां साहब आप ये देखें ना, अब इनका ख्याल है कि ये पीटीवी न्यूज है, जो इनकी मर्जी है, जो इनको बताया गया है, ये सुबह से शाम तक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और बताएंगे कि ये गद्दार है, वो गद्दार है। इशू ये है कि मियां साहब के ऊपर भी तो इंतहाई संगीन नौयत का इल्जाम था। किस नौयत का इल्जाम था? क्या वहां से मामलात आगे चले? तो मुझे नहीं लगता कि ये कोई रुकावट है। बाकी अगर कोई किसी ने कोई 9 मई की कोई रुकावट नहीं, सियासी रुकावट नहीं है। जो लोग उसमें मुलविस हैं, चाहे वो हायर हैं, पार्टी के अंदर लोअर हैं, उनको सजाएं दें। लेकिन ये नहीं हो सकता कि जनाब वो कहा जाए कि जब भी मामला, मैं आ रही हूँ आपके पास जी। हाँ, तो बाकी सॉरी अहमद भाई, अब वो इमरान जो है ना, वो मसला ये कि बाकी आपकी बात होगी। चलें जी, आप नहीं, मेरी तो देखिए, ये बात वो कह रहे हैं कि इतना बड़ा त्यारा साजिश केस था, उसमें आर्मी चीफ मुलविस था, फिर सब कुछ था, सजाएं भी हुई, मगर बात आगे निकल गई। हाँ, क्यों नहीं हो सकती? सजा तो नवाज शरीफ साहब को हुई थी, सजा हुई। हाँ, फिर एक मुल्क दरमियान में पड़ गया, सऊदी अरब। देखे, बात यह है तो अब भी आ सकता है कोई मुल्क पर मैं पर्सनल अटैक नहीं करता। ठीक, एक सुन लें, एक तो मैंने किसी के ऊपर कोई पर्सनल अटैक नहीं किया। अतर साहब को थोड़ा सा ख्याल करना चाहिए। पीटीवी के ऊपर नौकरी करना कोई जुर्म नहीं है। आप अतर साहब मुझे कोई नौकरी ले दें, मैं पीटीवी पे मैंने तो कहा है कि मैं आपके प्रोग्राम में आऊंगा, आपके सामने कह रहा हूं, मुझे नौकरी ले दें, मैं रिजाइन कर देता हूं पीटीवी से, मैं लानत भेजता हूं। आप करें जी, आप साफी, आपका काम है, पीटीवी में करें। नहीं, इमरान बहुत अच्छी जॉब करते भी रहे हैं पहले, फिर पीटीवी के ऊपर जॉब करना मतीउल्लाह जान ने की, फहद हुसैन ने की, तलत हुसैन ने की, मैंने भी वही शुरू की थी। पता नहीं आगे हो सकता है आपको करनी पड़ जाए। इमरान खान साहब हुकूमत में वापस आ जाए, आपको करनी पड़ जाए। अच्छा, आगे बात कर रहे थे, 9 मई के मुल्ज़िमान को सजाएं दे दें। 9 मई के जुर्म में आपने कहा कि जी जो मुलव्वस हैं उनको सजाएं दे दें। वेरी गुड। यहाँ पे रुकावट कौन बना?
یہاں پہ رکاوٹ وہ بنے جج جو پروجیکٹ عمران خان کے چکر میں لائے گئے تھے. 2020 کے 2021 کے واقعات کو انہوں نے آج کے واقعات بنا کے مگر بہت سارے بے گناہ بھی تو پکڑے گئے ہیں نا. اور ریلیف وہ کون سا ریلیف تھا جو 9 مئی کے ملزمان کو عمران خان صاحب کو میں کورٹ رپورٹر بنیادی طور کے اوپر میں آج تک کسی ملزم کو آنے والے جرائم کے آنے والے درج ہونے والے مقدمات کے اوپر بھی بیل دیتے ہوئے نہیں دیکھی گئی. میں نے نہیں دیکھا. میں اس کے اوپر مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں تاریخ کا کوئی حوالہ نکال کے بتائیں کسی بندے کو جو ہے وہ آنے والے بھی ممکنہ مقدمات میں بیل دے دی گئی. آنے والے ممکنہ یہ اوپر بوجھ ہونا اس طرح کے جج اور یہ بھی تحفہ پاکستان کی آج ہم آئی ایم ایف سے پیسے لے رہے ہیں اور وہ حکومت جس کے اوپر الزام ہے کہ 17 سیٹیں انہوں نے 50 منسٹر بنا دی ہیں. کیا عوامی حکومت اس دور میں اس طرح منسٹر اور حقائق کے درمیان بہت فرق ہوتا ہے. میں خیال ہے کنکلوژن آپ سے لے لوں. حقائق کون سے ہیں؟ کون سے حقائق ہیں؟ ایک منٹ عمران اطہر صاحب میرا خیال ہے کہ ہمیں نا ساتھ بیٹھ کے پروگرام کرنا چاہیے. میں چاہتی ہوں آپ اسلام آباد آ جائیں. لیٹ پہنچتی ہے اور کم آتی ہے. میں چاہ رہی ہوں آپ اسلام آباد آ جائیں کسی دن. جب بھی بلائیں مجھے ضرور بلائیے گا. میں سائٹ پہ بیٹھنا چاہتا ہوں دیکھنے کے لیے. عمران صاحب کی بات کے جواب میں ایک چھوٹی سی گزارش کرنا چاہتا ہوں. کیونکہ قانون کی آئین کی ججز کی بات ہوئی کہ 9 مئی کے فیصلے اس وجہ سے نہیں ہو سکے کیونکہ ججز آڑے آ گئے جو کہ عمران پروجیکٹ کا حصہ تھے جیسے انہوں نے فرمایا. گزارش یہ ہے کہ 9 مئی کے مقدمے چل رہے ہیں اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے نیچے. اینٹی ٹیررزم ایکٹ کے قانون کے اندر لکھا ہوا ہے کہ 7 دن کے اندر ٹرائل آپ پورا کریں گے. آپ کی پروسیکیوشن ہے, آپ کی انویسٹیگیشن ہے. یہ آپ نہیں کہہ سکتے کہ آپ کو عمران پروجیکٹ کے بندوں نے 7 دن نہیں دیے وہ کام پورا کرنے کے لیے. وہ قانون کے اندر لکھا ہوا ہے سزاؤں سے بھی ضمانت, اور یہ ہم نے دیکھا. سوری میم, فوج بھی ڈی جی آئی ایس پی آر حکومت سے اس بات کی شکایت کر چکے ہیں کہ 9 مئی کے مقدمات کے اندر اچھی پروسیکیوشن کے ساتھ جلدی فیصلے کروائیں. حکومت نے پوسٹ کرنے تھے ٹرائل کے وہ ججز جو بہت عرصے تک پوسٹ نہیں کیے گئے. آپ یہ بات ضرور کریں کہ 9 مئی میں جلدی فیصلے ہونے چاہیے, ہم سب ایگری کرتے ہیں, لیکن اس کا بلیم کچھ ججز پہ نہ ڈالیں. اس کا بلیم اس پروسیکیوشن, انویسٹیگیشن اور ججز کو تعینات کرنے والی حکومت پہ ڈالیں جس نے اس کو ڈیلے کیا, ورنہ تو 7 دن میں فیصلہ. میں آپ کے پاس آ رہی ہوں. اس پہ سیاسی بیانیہ بنا رہے 9 مئی پہ. آپ جو ملوث ہیں ان کو سزائیں دیں. جو بندہ میاں والی میں بیٹھا ہے اگر آپ اس پہ کراچی پہ مقدمہ کر دیں گے, اس طرح کے مذائقہ خیز قسم کے مقدمات بنائیں گے تو کسی کو سزائیں نہیں ہوگی. جو ملوث ہیں ان کو سزائیں دیں. دیکھیں یہ جو پروسیکیوشن والی بات ہے یہ اس میں کوئی شک نہیں, یہ ہمارے عدالتی نظام کا ایک ایشو ہے. یہ کوئی بھی مقدمہ جو ہے, نہ صرف یہ فوجی عدالتوں والا, میرا نہیں خیال کہ سعد رسول صاحب نے کوئی ایسا مقدمہ جا کے فیصلہ لیا ہوگا 7 دن میں انسداد دہشت گردی کی عدالت سے. پاکستان کے بڑے نامور وکیل ہیں, انہوں نے بھی نہیں لیا ہوگا کوئی فیصلہ. ایک بات. دوسری بات یہ کہ یہاں پر ایک چیف جسٹس ہے لاہور ہائی کورٹ میں. اب پتہ نہیں آپ کا ٹی وی چینل یہ بوجھ برداشت کر سکے گا کہ نہیں, لیکن میں یہ بات کر دینے لگا ہوں. شہزاد گھیبا صاحب ان کا نام تھا. انہوں نے چن کے بندے, وہ جو ایک پولیٹیکل مائنڈ سیٹ کے لوگ تھے وہ یہاں پہ لگائے اور وہ کسی سے سر غیر مناسب ہے. غیر مناسب ہے سر, یہ غیر مناسب ہے. بات وجہ کیا تھا سر؟ غیر مناسب ہے سر. یہ بہت سے ججز کے بارے میں بات ہو سکتی ہے, یہ غیر مناسب ہے. اس کا پروف نہیں ہے, یہ کہیں ٹرائی نہیں ہوئی, یہ کسی 209 کے ریفرنس میں نہیں گئی, یہ سپریم کاؤنسل نہیں گئی. غیر مناسب ہے, غیر مناسب ہے. سٹنگ ججز ہیں, غیر مناسب کے ساتھ بتا رہا ہوں. یہ تاثر بہت مضبوط ہے. ہم یہ کسی کا نام نہیں لے سکتے کیونکہ وہ یہاں پہ موجود اور کلیریفیکیشن کے لیے ججز ہیں غیر مضبوط ہے. آپ یہی بات فائزہ صاحب کے بارے میں بھی کر سکتے ہیں. آپ یہی بات بہت سے کے بارے میں بہت کچھ کہتے ہیں غیر مناسب, اور وہ ان سے بھی ہم سوال جواب کرتے ہیں, لیکن غیر مناسب. کسی بھی جمہوری دور میں یہاں پہ مثالیں دی جاتی ہیں کہ جی ماشاء اللہ دور میں بھی اس طرح تحریک چل گئی تھی, تو بنیادی طور پہ ہم کہہ رہے ہیں یہ جو پیپلز پارٹی کی اور نون لیگ کی حکومت ہے, ان کا طریقہ کار ویسا ہی ہے جیسے کسی ماشاء اللہ کی حکومت کے اندر ہوتا ہے. کیا ہم نے آج تک ابھی اس طرح دیکھا کہ آسما جہانگیر آڈیٹوریم اس کو انہوں نے سیل کر دیا, کل آپ بھی وہاں پہ موجود تھی, وہاں پہ کون سی کوئی ایسی بات ہوئی؟ تو مسئلہ یہ کہ پہلی چیز تو ہمیں یہ بالکل کلیئر کرنی چاہیے کہ اس ملک میں کوئی بھی شخص جو ہے وہ خدا نہ خواستہ لاٹھی اٹھا کے یا بندوق اٹھا کے آئین کو نفاذ نہیں کرے گا. ووٹ کے ذریعے اس ملک میں آئین کی عملداری ہوتی ہے, آئین کا نفاذ ہوتا ہے. وہ 8 فروری کو عوام نے فیصلہ دیا. اب یہ کہنا کہ جی 26 نومبر کو بھاگ گئے تھے, آج تک مولانا کے کراؤڈ پہ کوئی گولیاں ماری گئی تھیں جب عمران خان کے دور میں مولانا ادھر آئی تھے, یا مارنگ بلوچ صاحبہ جدھر بیٹھی تھیں ادھر آپ بھی گئی تھی, ہم سارے صحافی گئے تھے, وہاں پہ گولیاں چلائی گئی تھیں. یہ گولیاں چلائی گئی اور اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ جی عمران کا سوال ہے آپ نے گولیاں چلتی دیکھی ہے؟ گولیاں جی بی بی سی نے رپورٹ کیا, میں نے گولیاں چلتی, گارڈین نے رپورٹ کیا, دنیا بھر نے رپورٹ کیا. پھر متی اللہ جان کو گولیوں کا آیا تھا ذکر, 2 طرفہ گولیوں کا نہیں, مطلب گولیاں چلی چاہے 2 طرفہ. باغ میں بھی چلی تھی,
बाबड़ा में भी चली थी 417 में, उसी तरह डट कर खड़े हुए थे, कारकुन भागे नहीं थे। ये मतलब कि अब ये हमारी नई जमहूरियत है कि गोलियां मारी जाएंगी, तो ये हम कह रहे हैं कि गोलियां मारी जाएंगी। कितनी अजीब बात है, कितनी अजीब बात की जा रही है कि गोलियां चलना एक नॉर्मलाइज हम कर रहे हैं। सर मतीउल्लाह जान ने कहा था कि 100 से ज्यादा लाशें हैं, तो मैं दूसरे दिन तमाम अस्पतालों में गया था और मैंने कहा कि सर एक लाश भी बहुत ज्यादा है, एक लाश भी बहुत ज्यादा है, एक लाश भी ज्यादा है। ये क्या बात हुई कि 100 नहीं थी तो 50 थी और 25 थी, ये क्या बात हुई सर? सर वो ये भी कहते रहे कि पेट फाड़ूंगा, ये भी कहते रहे कि चौक में घसीटूंगा, ये भी कहते रहे कि पेट फाड़ के पैसे निछावर करूंगा, ये बातें तो हर बार दब गई। वो कहते हैं कि असल खबर दब गई कि ना सैकड़ों थे ना कोई भी नहीं था, यानी दोनों तरफ से फेक न्यूज़। अगर एक भी बंदा वो सच हमने एक भी है कि वो सच किस तरह हो सकता था, वो सच इस तरह हो सकता था कि आप जो है वो सहाफियों को वहां जाने देते अगर मतीउल्लाह गया हुआ था। जो भी वहां मौजूद थे, जो भी है मसला ये कि जो भी हुआ, क्या किसी भी जमहूरी दौर में अगर यहाँ पे जो मौलाना आए थे, अब बार बार कहा जाता है कि जी मौलाना की स्ट्रीट पावर है, मौलाना के क्राउड पे कितनी दफा गोलियां चली थी। देखिए स्ट्रीट पावर से तो इस मुल्क में मसाइल हल नहीं होंगे ना, या तो हम ये फैसला कर लें कि जिसका सबसे बड़ा क्राउड होगा, जिसका सबसे बड़ा डंडा होगा, वहां मसाइल हल होंगे। ये तो नहीं है, यहाँ पे तो मसला इस तरह हल होगा कि जब हम जमहूरी तरीके से चीजों को लेकर आगे जी। अच्छा ये अगर मैं अपनी बात मुकम्मल मैं आपके पास आ रही हूँ, मैं आपके पास बाहर नहीं गए, उन्होंने कभी भी जो फौजी तंसीबात के ऊपर हमला नहीं किया। हम असल चीज नहीं देखते, एक सियासी जमात 9 मई नहीं हुआ ना, ये मसला ये है कि देखिए यहाँ पे 9 मई है क्या, सवाल ये है कि क्या अगर मैं अपनी बात कर लूं तो फिर मैं इसके ऊपर फौज की चेन ऑफ कमांड को की कोशिश थी 9 मई जी, मैं आपको भी मौका देती हूँ मुझे कमीशन। अगर मैं अपनी बात कंप्लीट कर पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी हकीकत है। अब आप कहते हैं कि जी कि आप 9 मई जैसे वाकयात भी करें, जनरल आसिम मुनीर का तख्ता भी लुटेंगे आप, और आपको जो है वो फूलों के हाथ। अच्छा मसला ये है कि जिस तरह जो सियासी क़यादत है ना, सियासी क़यादत, ये एक वैलिड क्वेश्चन है कि ये कू की नाकाम कोशिश है। ये एग्जैक्टली देखें, अगर इसके ऊपर आप कमीशन बना दें ना, 9 मई के ऊपर आप अदालती कमीशन बना दें, आईनी बेंच के बना दें, उसके ऊपर करें तहकीकात। कौन कह रहा है कि 9 मई सुप्रीम कोर्ट में लगा है, जो भी मसला है आप उसके ऊपर जरूर तहकीकात करें। थोड़ी सी अतर भाई आपकी इजाजत से थोड़ी सी आगे की बात है, इमरान साहब से भी गुजारिश है, चलिए हम तस्लीम कर लेते हैं बिल्कुल एक वर्जन के जानिबदारी से, एक लम्हे के लिए अगर तस्लीम कर लिया जाए कि जानिबदारी से रियासत पे कुछ लोगों ने 9 मई को हमला किया, लेट्स से, क्या इसका रिस्पांस ये है कि कुछ और लोग जब 26 नवंबर तो उन पे गोली चलेगी? ये कैसा रिस्पांस हो सकता है? मुझे समझ नहीं आता, ये कैसा रिस्पांस हो सकता है? हम एक जमहूरियत में रहते हैं, हम आईने पाकिस्तान पढ़ने वाला, आप कानून के स्टूडेंट भी हैं, हम आपको माहिर भी मानते हैं, आप ये समझते हैं कि 9 मई जो उसको कोई जस्टिफाई कर सकता है? नहीं कर रहे, सॉरी गुजारिश है, 9 मई को देखिए एक गुजारिश जी, अमेरिका ने 9 जनवरी वाले लोगों को सजाएं दी, लेकिन ये नहीं किया कि रिपब्लिकन पार्टी या ट्रम्प जब अगला जलसा करेगी उस पे गोलियां चलाता। अच्छा इसके देखिए दो चीजें फर्क है, ये एक करके पॉइंट करते हैं, दोनों चीजें फर्क हैं। जिन्होंने जुर्म किया उनको सजा दें, लेकिन ये नहीं आप कह सकते कि आप एक सोच पूरी के ऊपर देखिए मैं एक बात, मैं इमरान आपके पास, और जिन्होंने 9 मई किया उनको सजाएं दें, ये बात नहीं है, लेकिन बाकी सबको प्रोसिक्यूट ना करें। एक मिनट देखिए, सियासी कारकुनों की तारीख बड़ी तवाना, बड़ी दलेर और बड़ी रोशन रही है। पाकिस्तान बनने से पहले की भी बात कर रहा हूँ, बाद में भी, यानी लियाकत बाग में जब वली खान जलसा कर रहे थे, नेब उस वक्त नेशनल अवामी पार्टी थी, नेब जलसा कर रही थी, तो उस पर चारों अतराफ से गोलियां चलाई गई, लेकिन कोई लीडर, कोई कारकुन नहीं भागा था। वली खान से किसी ने कहा कि आप बैठ जाए, उन्होंने कहा कि अगर मैं बैठ गया तो फिर खड़ा कौन होगा। लेकिन क्या नेशनल अवामी पार्टी ने हमले भी किए, हमला किया? क्या उन्होंने इस तरह का मैं बता रहा हूं, अभी तकरीबन 1 महीना पहले एमल वली ने सेनेट में कहा कि मेरे दादा ने परदादा ने 30 साल से ज्यादा जेल काटी, खान अब्दुल गफ्फार खान ने, मेरे दादा वली खान ने 14 साल जेल काटी, मेरे बाप असफंदियार वली ने 8 साल जेल काटी, लेकिन हमने किसी इदारे पर हमला भी नहीं किया और नहीं करेंगे, ये मेरे इदारे हैं। लेकिन यहाँ पर रवैया क्या है? एक मिनट सर, दूसरी बात ये कहते हैं कि 26 नवंबर को गोली चली, गोली नहीं चली है, चलो चली। अच्छा, उस शाम को हम वहां पर थे, ये मॉब जो था इसने तो गंडापुर और बुशरा बीबी को भी घेर लिया था, वो तो एक जुनून सा था, और वो आगे बढ़ रहे थे रेड जोन की तरफ। वहां पर क्या है? वहां पर प्रेसिडेंसी है, वहां प्राइम मिनिस्टर हाउस है, वहां पर कौमी असेंबली है, वहां पर सुप्रीम कोर्ट है। अच्छा, ये लोग वहां जाते तो क्या बनता? देखिए
غلط چیزوں کو جسٹیفائی نہ کرے. اگر اس موب میں یقیناً قابل احترام ہے پی ٹی آئی کے ورکر، لیکن اگر ان ورکروں کی آڑ میں دہشت پھیلانے والے ریاست کے بات کر لوں. دیکھیں جو اس میں شامل ہیں آپ ان کو سزائیں دیں، جو بھی ہیں اس کے اندر آپ ضرور سزائیں دیں. مسئلہ یہ ہے کہ جو حکومت کا بیانیہ ہوتا ہے، اگر ہم حکومت کا بیانیہ ہی ماننا شروع کر دیں تو یہاں پہ جو حیدرآباد ٹریبیونل بنا تھا اس میں حبیب جالب پہ مقدمہ چلا، اس میں ولی خان صاحب پہ مقدمہ چلا، فیض احمد فیض پہ مقدمہ چلا کہ یہ نظریہ پاکستان کے خلاف ہے، نیب پہ پابندی لگا دی گئی. مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت ایک جملہ سوری لیکن میں عمران آپ کے پاس آ رہی ہوں. مین قانون کا، تمام انٹرنیشنل قوانین کا اور پاکستان کا بھی ایک پرنسپل ہے کہ آپ کلیکٹیو پنشمنٹ نہیں کر سکتے. آپ یہ نہیں کر سکتے کہ ایک لیٹ سے لسانیت پہ ایک مہاجر نے کوئی افینس کمٹ کیا آپ سب کے خلاف ایک مہم چلانی شروع کرتے ہیں. ایک پولیٹیکل پارٹی کے ورکر نے کوئی کام کیا، 2 نے کیا، 10 نے کیا، آپ ایک پولیٹیکل سوچ کو نہیں پرسیکیوٹ کر سکتے. آپ دائرہ قانون میں نہیں آپ نے 9 مئی کے بندے، سوری میڈم، 9 مئی کے بندے زیر تحویل ہیں، آپ سزا دیں. لیکن 26 نومبر کو اگر کوئی اور آیا سپریم کورٹ پہ جنہوں نے حملہ کیا وہ جماعت دوبارہ سپریم کورٹ کے سامنے پروٹیسٹ کرتی رہی. اب کیا مطلب ہے کہ کبھی بھی سپریم کورٹ کے سامنے نہیں جانے جواب بھی دیجیے. جی عمران. دیکھیں بات یہ ہے کہ میرے جو 2 دوست ہیں نا، سعد رسول صاحب بھی اور عطر کاظمی صاحب بھی اس وقت بڑے جذباتی ہوئے ہیں. میں ذرا ٹھنڈے دل سے میری بات سنیں. بات یہ ہے کہ آپ اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ایک تو بڑا سیدھا بڑا آسان آپ کو حل دینے لگا ہوں میں کہ آپ اٹھیں، جی ایچ کیو آپ کے پاس ہے، جائیں جا کے کھڑے ہوں یا کوئی درخواست دیں کہ آپ بڑی زیادتی کر رہے ہیں ایک سیاسی جماعت کے ساتھ. ان کو جناب ایک بندے نے کیا، یہ جتنے آپ دلائل یہاں پہ دے رہے ہیں جا کے ان کو دے دیں. وہ تو سپریم کورٹ میں اپنا کیس لڑ رہے ہیں. جو 9 مئی کا واقعہ تھا وہ کوئی پنڈی سازش کیس نہیں تھی، وہ کوئی چھپ چھپا کے کام نہیں ہوا، وہ کسی ایک فرد واحد کا فیصلہ نہیں تھا، وہ ایک سیاسی جماعت کا ایکشن تھا جس کو سپورٹ اوپر سے لے کے نیچے تک تھی. ایک اور بڑا اہم پوائنٹ ہے نا عمران صاحب، جو آج سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا. انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب نے ڈیل کرنی ہوتی تو 7 مہینے پہلے کر کے وہ لندن جا چکے ہوتے. تو اس کا مطلب یہ کہ کوئی ڈیل تو بہرحال ان کو آفر ہوئی ہے نا. آپ کے حماد صاحب کے پاس اور سب کے پاس خبریں ماشاءاللہ بہت ہیں، میں سنوں گی بھی یہ. لیکن کیا واقعی یہ تو ہے نا کہ عمران خان صاحب جیل میں ہیں، وہ اگر چپ ہو جائیں تو باہر آ جائیں گے؟ دیکھیں کہ یہ بھی خوش فہمی ہے اور میرا خیال ہے کہ یہ یک طرفہ ہے. لاہور میں کم از کم ایک پریس بریفنگ ہوئی تھی اور اس پریس بریفنگ میں تقریباً 200 کے قریب صحافی تھے، بڑی کیٹیگورک، اور وہ میں کھل کے بتا دیتا ہوں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر تھے. اور یہ ان دنوں بریفنگ ہوئی تھی جن دنوں مذاکرات چل رہے تھے یہ حکومتی اتحاد کے اور پاکستان تحریک انصاف کے. تو یہ ایک سوال میں نے کیا تھا کہ وزیر اعظم کے پاس اختیار ہے کہ اگر وہ کسی کی یعنی فوجداری جو قوانین ہیں وہ اگر اس کو وہ وڈرا کرنا چاہیں تو وہ کر سکتے ہیں. تو وہ اگر بطور وزیر اعظم بطور چیف ایگزیکٹو یہ مقدمات یہ مذاکرات کے نتیجے میں وہ ختم کر دیتے ہیں تو پھر پاکستان کی فوج کا کیا رسپانس ہوگا؟ تو اس پر انہوں نے مجھے کہا کہ جی ہم کیٹیگورکلی کہہ چکے ہیں اور یہ بار بار کہہ چکے ہیں کہ 9 مئی کا جب تک انصاف مکمل نہیں ہوتا تب تک انصاف کا پہیہ چلتا رہے گا. یہ میں کوٹن کوٹ آپ کو بتا رہا ہوں. تو اس پر انہوں نے مجھے جو اگلا جواب دیا اب آپ کو لکھ کے دے دیں یہ والی بات، تو وہاں پہ تو اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. بیرسٹر گوہر صاحب کے ساتھ جو ملاقات ہوئی تھی وہ بھی میرا خیال ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی ایک میں سمجھتا ہوں کہ غلطی تھی، نہیں ہونی چاہیے. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے، ناظرین آپ نے مکمل گفتگو سنی ہے. یہ جو لفافے صحافی ہیں ان کو مسلم لیگ نواز پیپلز پارٹی کا ماضی یاد نہیں ہے. خواہ 9 مئی کو جو ہوا غلط ہوا یہ بات مانتے ہیں، لیکن 26 نومبر کو کیا ہوا جو سامنے سے سیدھے فائر جو ہیں وہ لوگوں کو سر عام نہایتی عوام کو مارے گئے، اس پر تو یہ شخص عمران شفقت کوئی بات نہیں کر رہا. ناظرین آپ نے بہرحال یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے، آپ نے یہ اپنی قیمتی رائے لازمی دینی ہے کہ عطر کاظمی حق پر تھا یا عمران شفقت جو ہے وہ حقی سچی خبریں یا حقی سچی باتیں کر رہا تھا. ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دیجیے اور اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.